दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अल्लाह ताला बाज़ रातों को आम रातों से जुदा क्यों कर देता है? क्या वजह है कि कुछ लम्हात सदियों पर भारी हो जाते हैं? क्या आप जानते हैं कि तारीख़ इंसानियत की एक ऐसी रात भी है जिसने ज़मीन और आसमान के दरमियान फासले मिटा दिए? जिस रात एक इंसान बशर होते हुए भी वो मकाम पा गया जहां फरिश्तों के कदम रुक जाते हैं। लेकिन अफसोस, हम में से अक्सर लोग इस रात को भी आम रात समझकर गुजार देते हैं, या तो नींद की आगोश में या मोबाइल की स्क्रीन में गुम होकर। और फिर कहते हैं कि हमारी जिंदगियां क्यों नहीं बदल रहीं, हमारी दुआएं क्यों वापस लौट आती हैं, हमारे दिलों में सुकून क्यों नहीं उतरता। दोस्तों, आज मैं आपको किसी अफसाने की कहानी नहीं सुना रहा। मैं आपको उस रात का पैगाम देने आया हूं जिस रात अल्लाह ताला ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया। वो रात जिसे शबे मेराज कहा जाता है, और इस रात के बाद आने वाला दिन जिसका रोज़ा बंदे को ज़मीन से उठाकर आसमानों की तरफ ले जाता है। अगर आपने ये बातें दिल लगाकर सुन लीं तो मुमकिन है आपकी ज़िंदगी का रुख बदल जाए, और अगर नज़रअंदाज कर दें तो ये भी उन्हीं मौक़े में शामिल हो जाएगा जिन पर क़यामत के दिन अफ़सोस किया जाता है। शब-ए मेराज दरअसल अल्लाह ताला की कुदरत का वो अजीम मुज़ाहिरा है जिसने इंसानी अक्ल को हैरान और ईमान वालों के दिलों को मुतमईन कर दिया। ये वो रात है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने बंदे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले जाने के बाद सातों आसमानों से भी ऊपर बुलाया। कुरान मजीद ने इस वाक़े को एक मुख्तसर मगर इंतहाई जामे आयत में बयान फरमाया। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला, यानी पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात ले गई। यहाँ अल्लाह ताला ने अपने महबूब को नबी या रसूल कहने के बजाय अब्द कहा, ताकि क़यामत तक आने वालों को ये पैगाम मिल जाए कि बंदगी ही वो रास्ता है जो महराज तक पहुंचाता है। ये सफ़र किसी ख्वाब का नाम नहीं, ये जिस्म और रूह के साथ हुआ। यही वजह है कि कुफ़ारे मक्का हंसे, मजाक उड़ाया, और ईमान वालों ने बग़ैर तरद्दुद तस्दीक कर दी, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को सिद्दीक़ का लक़ब इसी तस्दीक पर मिला। दोस्तों, ये बात ज़हन में रखें कि शब-ए मेराज सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत का इजहार नहीं, बल्कि उम्मत के लिए पैगाम है। इस रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंबिया अलैहिमुस्सलाम की इमामत फरमाई। ये ऐलान था कि अब क़यादत मुहम्मद की है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों की सैर कराई गई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक मुलाकातें हुईं, और हर नबी ने मरहबा कहकर इस्तकबाल किया। ये सब कुछ इसलिए नहीं दिखाया गया कि सिर्फ देखा जाए, बल्कि इसलिए कि उम्मत समझे कि ईमान, इताअत और सब्र इंसान को कहां से कहां पहुंचा देते हैं। इसी रात अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदिया को वो तोहफ़ा अता फरमाया जो ना किसी और उम्मत को मिला, ना किसी और नबी को, और वो तोहफ़ा है नमाज। सोचें, दुनिया की कोई इबादत ऐसी नहीं जिसे ज़मीन पर फ़र्ज़ किया गया हो, मगर नमाज वो इबादत है जो आसमानों पर फ़र्ज़ हुई। 50 नमाजें, फिर रहमत-ए इलाही से 5 रह गईं, मगर अजर 50 का बरकरार रहा। यही वजह है कि बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स नमाज को हल्का समझता है वो दरअसल अपनी मेराज को खुद गिरा देता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है कि नमाज मोमिन की मेराज है, यानी जो जितना नमाज में झुकता है वो उतना ही अल्लाह के करीब उठता है। अब यहाँ एक निहायत अहम बात समझने की है। जब अल्लाह ताला ने इस रात इतना अजीम निज़ाम उम्मत को अता फरमाया, तो क्या ये रात आम हो सकती है? क्या इस रात को गफलत में गुजार देना अक्लमंदी है? यही वजह है कि अगरचे कुरान और हदीस में शब मेराज की कोई मखसूस इबादत फ़र्ज़ के तौर पर मुकर्रर नहीं की गई, मगर सल्फ़े सालिहीन और औलियाए अल्लाह ने इस रात को कभी गफलत में नहीं गुजारा। वो नफिल पढ़ते, तौबा करते, दुरूद पढ़ते, कुरान की तिलावत करते और अल्लाह से लौ लगाते थे। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कुछ रातें ऐसी होती हैं जिनमें इबादत का जायका आम रातों से मुख्तलिफ होता है, और जो इस जायके को चख ले वो दुनिया की लज्जतों से बेनियाज हो जाता है। दोस्तों, अब हम आते हैं इस रात के बाद आने वाले दिन की तरफ, यानी इस दिन के रोज़े की तरफ, जिसके बारे में बहुत से लोग सवाल करते हैं कि क्या ये रोज़ा रखना ज़रूरी है। याद रखें, ये रोज़ा फ़र्ज़ या वाजिब नहीं, लेकिन ये महरूमी भी नहीं, बल्कि सआदत है। ये शुक्राने का रोज़ा है, ये मोहब्बत का इजहार है, ये उस निस्बत का ऐलान है जो एक उम्मती को अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ती है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जिस रात अल्लाह अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाए, उसके बाद आने वाला दिन शुक्र के बगैर गुजारना कम अज़ कम बेज़ौक़ी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफली रोज़ों की बड़ी फजीलत बयान फरमाई है।
حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نفلی روزے بندے کو اللہ کے قریب کر دیتے ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض روزے جسم کو نہیں بلکہ دل کو بھوکا رکھتے ہیں، اور جب دل بھوکا ہوتا ہے تو اسے اللہ کی یاد نصیب ہوتی ہے۔ شب معراج کے بعد رکھا جانے والا روزہ بھی انہی روزوں میں سے ہے جو دل کی دنیا بدل دیتے ہیں۔ ایک بزرگ رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں ایک ایسے شخص کو دیکھا جو دنیاوی لحاظ سے عام تھا، نہ عالم، نہ خطیب، نہ مشہور، مگر اس کا ایک معمول تھا کہ وہ ہر سال شب معراج کو جاگتا اور اگلے دن روزہ رکھتا۔ جب اس کا انتقال ہوا تو لوگ حیران تھے کہ اس کے چہرے پر ایسا سکون اور نور کیوں ہے۔ ایک اللہ والے نے کہا، یہ اس رات اور اس دن کی برکت ہے جسے اس نے زندگی بھر تھامے رکھا۔ یہ وہ راز ہیں جو کتابوں میں نہیں بلکہ عمل سے کھلتے ہیں۔ دوستو، شب معراج ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جو بندہ اللہ کے لیے اپنی نیند قربان کرتا ہے، اللہ اس کے لیے راحت کے دروازے کھول دیتا ہے، اور جو بندہ شوق سے ایک دن کا روزہ رکھ لیتا ہے، اللہ اس کے برسوں کے بوجھ ہلکے کر دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اہل دل فرماتے ہیں کہ شب معراج عبادت کے لیے اور اس کے بعد کا دن شکر کے لیے ہے۔ یہاں میں آپ سے ایک سوال چھوڑ کر جا رہا ہوں، کیا ہم واقعی اس امت کا حصہ بننا چاہتے ہیں جسے اللہ نے معراج کا تحفہ دیا، یا پھر ہم بھی انہی لوگوں میں شامل رہیں گے جو ایسی راتوں کو سونے اور سکرین دیکھنے میں گزار دیتے ہیں؟ یاد رکھیں، زندگی میں کچھ مواقع بار بار نہیں آتے، اور شب معراج انہی میں سے ایک ہے۔ دوستو، جب شب معراج کا ذکر آتا ہے تو اکثر لوگ صرف اس عظیم سفر کی حیرت میں کھو جاتے ہیں، لیکن بہت کم لوگ اس بات پر غور کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات اپنی امت کو کون سا عملی پیغام دیا۔ یہ رات ہمیں یہ بتانے نہیں آئی کہ آسمان کتنے ہیں یا سدرۃ المنتہا کہاں ہے، بلکہ یہ رات ہمیں یہ سکھانے آئی ہے کہ بندہ اگر واقعی اللہ کی طرف چل پڑے تو اللہ اسے وہاں پہنچا دیتا ہے جہاں اس کی سوچ بھی نہیں پہنچ سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ معراج دراصل جسمانی سفر سے زیادہ روحانی سبق ہے، اور جو اس سبق کو سمجھ لے وہی اس رات کا اصل حق ادا کرتا ہے۔ شب معراج کی سب سے بڑی نشانی نماز ہے، اور نماز صرف چند حرکات کا نام نہیں بلکہ بندے کے رب سے جڑنے کا راستہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی رات بتایا گیا کہ میری امت کی پہچان نماز ہے۔ یہی وجہ ہے کہ معراج کے مناظر میں جہاں جنت کی خوشخبریاں تھیں، وہیں جہنم کے عبرتناک مناظر بھی دکھائے گئے۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو دیکھا جن کے سر پتھروں سے کچلے جا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہیں تو بتایا گیا یہ وہ لوگ ہیں جو نماز میں سستی کرتے تھے۔ سوچیں، جس عبادت کا تحفہ اسی رات ملا، اسی عبادت کو چھوڑنے والوں کا انجام بھی اسی رات دکھا دیا گیا، تاکہ امت کو کوئی عذر باقی نہ رہے۔ دوستو، یہ رات ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کی صورت نہیں بلکہ نیت اور عمل دیکھتا ہے۔ اگر کوئی شخص ساری رات عبادت نہ بھی کر سکے مگر سچی نیت کے ساتھ چند لمحے اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے تو وہ بھی اس رات کی برکت پا سکتا ہے۔ حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے کچھ راتیں ایسی پائیں جن میں دعا زبان سے نکلنے سے پہلے قبول ہو گئی، اور اہل دل فرماتے ہیں کہ شب معراج انہی راتوں میں سے ہے، کیونکہ یہ قرب کی رات ہے، اور قرب میں مانگی گئی دعا رد نہیں ہوتی۔ اب ذرا اس دن کے روزے پر غور کریں جو اس رات کے بعد آتا ہے۔ یہ روزہ محض ایک نفلی عمل نہیں بلکہ ایک اعلان ہے کہ بندہ اس رات کے پیغام کو لے کر اگلے دن بھی زندہ ہے۔ یہ روزہ اس بات کی علامت ہے کہ بندہ کہہ رہا ہے، یا اللہ، جس طرح تو نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے اوپر اٹھایا، میں بھی اپنی خواہشات کو چھوڑ کر تیری طرف اٹھنا چاہتا ہوں۔ اسی لیے بزرگان فرماتے ہیں کہ اس دن کا روزہ نفس کو کمزور اور روح کو طاقتور کر دیتا ہے۔ ایک واقعہ اہل دل میں